बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ। रावटी आपकी खिदमत में हाजिर है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सबसे पहले इस बात के ऊपर बात करनी है, अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल है। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा का फैसला तो काफ़ी पहले तैयार कर लिया गया था, उसको सुनाया गया, किसी की बातचीत नहीं सुनी गई और कादियानी को हक दे दिया गया आज़ादी का। और अपने मजहब के मुताबिक जो है, जिस तरह कुरान पाक है उसी तरह वो कहते हैं कि आप कुरान पाक को अपने तर्जुमे के मुताबिक आप कर सकते हैं। कैसे मुमकिन है ऐसे? एक वो शख्स जो खत्म नबूवत के ऊपर पहरा देता था, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत के ऊपर पहरा देता था, वो शख्स आज अडियाला जेल में बैठा है। एक वो शख्स जो सुप्रीम कोर्ट में बैठ के इस तरह के फैसले कर रहा है। सर ऐसे कैसे मुमकिन है? कैसे हो सकता है? आईने पाकिस्तान कहता है कादियानी को आज़ादी इज़हार राय नहीं है, कादियानी जो है वो हर लिहाज से बाउंड है, कादियानी मुसलमान नहीं है। पहले वो मुसलमान बनेंगे, देन फिर आगे कुरान पाक सेम है, सबके लिए सेम है। कुरान पाक वो कुरान पाक है जो अल्लाह पाक ने किताब उतारी है। इसको कैसे कोई चेंज कर सकता है? इसके बारे में बताया जाए। कैसे अपने तर्जुमे के मुताबिक उसको ढाल सकता है? ऐसा मुमकिन कैसे है? या काजी फायज़ ईसा साहब ने कैसे, काजी फायज़ ईसा साहब तरीक के सियातरीन फैसले कर रहे हैं, तरीक के सियातरीन फैसले कर रहे हैं, और कुछ लोगों ने तो उनसे डिमांड भी कर दी इस्तीफे की। इस तरह के फैसले जो है वो हमें खत्म नबूवत के ऊपर पहरा देना था, और हम ही जो है वो खत्म नबूवत के खिलाफ फैसले दे रहे हैं। खौफ खुदा खत्म हो गया है, खुदा की खुदाई खत्म हो गई है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। इस फैसले के मुताबिक आपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की है, खत्म नबूवत की तौहीन है ये, अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन है ये, जिसके लिए, जिस तौहीन के लिए हम गर्दन कटवाने के लिए खड़े हो जाते हैं। क्या इस फैसले के लिए इस फैसले के ऊपर हम बात नहीं करेंगे क्या? कि क्या फैसला दिया आपने? इस वक्त पूरी दुनिया में भुचाल मच गया है, जंगल में आग लग गई है काजी साहब के इस फैसले को लेके कि किस किस्म का फैसला किया है काजी साहब ने, मुतनाज़ फैसला, और इसके अलावा जो सियातरीन फैसला है। काजी साहब मुसलसल सियातरीन फैसले करते जा रहे हैं जो अवाम को नापसंद आ रहे हैं। सर अवाम को देखें, अवाम जो चाहती है उसके मुताबिक फैसला करें, अदरवाइज देखते हैं क्या होता है। अपील जारी है, ठीक है जी, अपील लगेगी तो इसका डेफिनेटली इसका जो चेंज होना चाहिए ये फैसला, अगर चेंज नहीं होता तो ये फिर पाकिस्तान में कुछ और होगा। तमाम उलमा बाहर निकल आएंगे और एहतजाज करेंगे, ठीक है। खत्म नबूवत की बात आती है तो पूरा पाकिस्तान बाहर निकल आता है, सिर्फ उलमा ही नहीं निकलेंगे, पूरा पाकिस्तान बाहर निकलेगा, क्योंकि ये हमारी इज्जत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी इज्जत है, हमें उनकी इज्जत करनी है। दूसरा, जस्टिस बाबर सत्तार, दबंग किस्म के दलाइल, क्या ही जबरदस्त किस्म की जो वो अदालत लगी कल के रोज, और जस्टिस बाबर सत्तार ने बोलती बंद कर दी। केस को दूसरे बेंच में मुंतकिल करने का कहा गया। बाबर सत्तार ने कहा कि ये अब आप डिसाइड करेंगे केस को किस अदालत में मुंतकिल करना है, या बेंच आप बनाएंगे, आपके पास एक इख्तियारात नहीं। जस्टिस कियानी और जस्टिस बाबर सत्तार दोनों दबंग अंदाज में चल रहे हैं, दिलेराना अंदाज में चल रहे हैं, और दलाइल इनके, ये जो दलाइल देते हैं वो तारीख में लिखे जाएंगे, दलाइल सुनहरी अल्फाज में लिखे जाएंगे वो दलाइल, क्योंकि दलाइल बहुत दबंग देते हैं और जुर्म के खिलाफ देते हैं। जहां पे सारे निज़ाम के ऊपर एक प्रेशर है, दबाव में है सारा निज़ाम, वहां पे दो जज दिलेराना फैसले कर रहे हैं, दिलेराना अंदाज में केस को आगे लेके चल रहे हैं। अब आप देखते हैं शोकाज नोटिस जारी कर दिया गया है, पीर को जवाब तलब किया गया है जस्टिस बाबर सत्तार ने। देखते जवाब क्या आता है, उसके बारे में जो है वो आगाह भी कर दिया है मुजरिम को कि आप जो है वो आउट ऑफ द कंट्री नहीं जा सकते। अब आप देखते हैं, देखें आगे होता क्या है। ये दो सिर्फ ऐसे जज जो दिलेराना अंदाज से चल रहे हैं, बाकी तमाम दबाव का शिकार है। होते हैं कुछ जज ऐसे होते हैं, कुछ दिलेर होते हैं इंसान दुनिया में, जो हजरत इमाम हुसैन की जो है, हजरत उमर फारूक की जिंदगी के ऊपर चलते हैं, उनकी पटरी के ऊपर चलते हैं। हजरत उमर फारूक के रास्ते पे चलेंगे तो जाहिर बात है अदल और इंसाफ कायम होगा। अदल और इंसाफ कायम होगा तो आपकी रियासत ग्रो करेगी, आपकी मईशत भी ग्रो करेगी, आपका हर किस्म का निज़ाम ग्रो करेगा। मोहतरमा मरीम नवाज जो अब हमारे पे मुसल्लत की जा रही हैं, वज़ीर आला पंजाब बनाई जा रही हैं, उन्होंने कहा है कि मेरी करप्शन जो है वो मेरी डेडलाइन है।
سب سے پہلے ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں آپ نے آغاز ہی کرپشن سے لیا ہے. اب پوچھیں گے کیسے؟ میں بتاتا ہوں کیسے. آپ نے عوامی مینڈیٹ چوری کی ہے, عوامی ووٹ چوری کیے ہیں آپ نے. کیونکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے فارم 45 ہیں, ان کے پاس جو فارم 45 ہیں ان کے مطابق اب مسلسل ہار رہی ہیں اور ڈومینیٹ کر کے تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ جو ہے وہاں سے جیت رہے ہیں آپ سے. کسی ریاست میں ہم بیٹھے ہیں, آپ کہیں گے کرپشن میری ڈیڈ لائن ہے, آپ نے سٹارٹ ہی چوری سے لیا ہے, آگے کیا ہوگا؟ اب یہ قدم قدم پہ انشاءاللہ ہم آپ کو یاد کرواتے رہیں گے کہ آپ نے جو ٹویٹ کیا ہے کرپشن میری ڈیڈ لائن ہے. ہم آپ کو بتائیں گے کہ کب آپ نے کرپشن کی. ایون فیلڈ آپ جب وہ پروف نہیں کر سکے کہ وہ آپ کے پاس کہاں سے ہے. آپ یہ نہیں پروف کر سکے کہ آپ کے چچا زاد کزن جو ہے ان کے اکاؤنٹس میں پیمنٹ کہاں سے آئی, پیسہ کہاں سے آیا, آپ یہ نہیں پروف کر سکے. منی لانڈرنگ نہیں آپ پروف کر سکے. آپ یہ نہیں پروف کر سکے کہ آپ کے جو ملازم تھے, جو چپڑاسی ہے, مالی ہے, ان کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے کیسے آئے, آپ یہ بھی نہیں پروف کر سکے. آپ کچھ بھی نہیں کرپشن کے متعلق پروف کر سکے. پھر یہ ہے کہ آپ تو غلط ثابت ہو رہے ہیں نا. یا تو آپ اپنے آپ کو صحیح ثابت کریں, آپ پروف کریں کہ آپ کے پاس کہاں سے آئے. ایک طرف عمران احمد خان نیازی ہے, اس کے اوپر گھڑی کی بات ہوتی ہے, وہ پورا بایو ڈاٹا کھول کے رکھ دیتا ہے, یہ قانون ہے, یہ اس طرح سے میں نے گھڑی نکالی, اس طرح سے میں نے بیچی. وہ یہ نہیں کہتا میں نے نہیں کیا, وہ کہتا ہاں میں نے گھڑی لے کے بیچی ہے. اتنا ٹیل کا زور لگا کے بھی اگر آپ کے پاس جو ہے وہ اس کے خلاف صرف ایک گھڑی نکلی ہے, کہاں جائیں گے آپ؟ آپ کون سی سیاست کر رہے ہیں؟ یہ گھڑی آپ کو آنے والے دنوں میں چگنی ہے, یہ گھڑی آپ کو بہت چگنی ہے, کیونکہ عوام آپ کے مخالف ہو چکی ہے, عوام آپ سے رستہ الگ کر چکی ہے. میرے خیال سے مسلم لیگ نون کا جو اب حال ہونا ہے وہ جس طرح ایم کیو ایم ہے اسی طرح کا حال ہونا. مسلم لیگ نون کی سیاست ختم ہو گئی ہے. جس طرح کے حربے استعمال کیے گئے ہیں, جو پاکستانی عوام کے ساتھ کیا گیا ہے, اور عزت چار دیواری کا تقدس جو پامال کیا گیا ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کوئی تو ہے نا. اس وقت گورنمنٹ میں کون تھے؟ پی ڈی ایم تھی. پی ڈی ایم کے مین سربراہ کون تھے؟ شہباز شریف صاحب تھے. ان کی دور حکومت میں سب کچھ چلتا گیا پاکستان کے ساتھ. بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, کیونکہ مریم نواز صاحب کا جو ٹویٹ ہے یہی متنازع ہے کہ کرپشن میری ڈیڈ لائن ہے. آغاز ہی انہوں نے کرپشن سے لیا, عوامی ووٹ چوری کی. ہونے کیا جا رہا ہے؟ پی ڈی ایم پارٹ 2 بننے جا رہی ہے. پی ڈی ایم پارٹ 2 سے کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا. عوام مزید ان سے پیچھے جائے گی. کتنی دیر چل جائے گی؟ 2 سال چلا لیں, 1.5 سال چلا لیں, پھر الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. اور اگر الیکشن کی طرف چلیں گے, ٹھیک ہے, ووٹ نہ چوری کیے گئے, تو عمران خان 180 جو اب لے رہا ہے نا, 200 لے بیٹھے گا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, کیونکہ عوامی مینڈیٹ کو مسترد کیا جا رہا ہے, عوامی رائے کو مسترد کیا جا رہا ہے, مسلسل مسترد کیا جا رہا ہے. ابرار بھٹو صاحب نے پوچھا جی کہ آپ عمران خان کے ساتھ بات نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ جی وہ ہمارے سے بات کرنے کو تیار ہی نہیں ہے, کیسے بات کرے؟ آپ نے کیا کیا؟ کچھ نہیں کیا اس کے ساتھ. یہ وہی نواز شریف ہے جو کہتے ہیں میں زرداری کو گھسیٹوں گا, سڑکوں پر گھسیٹوں گا. یہ وہی نواز شریف ہے جو کہتے ہیں عمران خان اور زرداری ایک ہی سکہ ہے, ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. تو کیسے ممکن ہے؟ عوام بے وقوف تھوڑی نہ ہے, عوام کو سب نظر آتا ہے. کیسے ممکن ہے کہ آپ زرداری کے ساتھ اتحاد کر رہے ہیں, سارے پاکستان بنا رہے ہیں؟ یعنی کہ آپ کے اندر دین ایمان کوئی نہیں ہے, آپ جو بات کرتے ہیں اسے آپ پھر بھی سکتے ہیں. اور دوسرا یہ آپ سب سیاست کے لیے کر رہے ہیں. آپ نے ایک طرف کہہ دیا زرداری عمران خان ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں, دوسری طرف آپ اتحاد کر رہے ہیں, مسلسل کر رہے ہیں. آپ یہ جو کہتے تھے کہ میں زرداری کو گھسیٹوں گا, گھسیٹا اس طرح آپ نے کہ آپ ان کو جو صدر کا عہدہ دے دیا. تو یہ کیا ہے؟ پاکستان کے ساتھ کیا کھیلا جا رہا ہے؟ کیا کھیلا جا رہا ہے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, آئین قانون کے مطابق چلا جائے, طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. پاکستان کے مینڈیٹ کو مانا جائے, پاکستانی عوام کے مینڈیٹ کو مانا جائے. آپ پاکستانی عوام کے مینڈیٹ کو مانیں گے, پاکستانی عوام آپ کو سراخوں پہ بٹھا رہے گی, اس چیز کی وارنٹی ہے. عوام آپ سے محبت کرتی ہے, یہ نہیں کہ آپ سے محبت نہیں کرتی, لیکن آپ کو پاکستانی عوام کا سوچنا چاہیے کہ پاکستانی عوام کیا چاہتی ہے اور وہ کس کو لانے کے حق میں. ظلمت کا دور زیادہ رہ نہیں پائے گا, ایک نہ ایک دن ضرور مٹے گا. قرآن کہتا ہے, اسلام کہتا ہے, اور اس کے لیے جدوجہد جاری ہے عمران خان صاحب کی. دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. آج کی نئی اپڈیٹس رات تک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. فی الوقت کے لیے اپنے میزبان حرارہ بٹی کو اجازت دیں. فی امان اللہ.